ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आफ्ताब रिजवी टॉक्स में आफ्ताब रिजवी एक बार फिर आपके सामने। सबसे पहले तो मैं आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने कि मेरा पिछला पॉडकास्ट जो था, जो सबरंग डाइजेस्ट के रूह रवां शकील आदिलज़ादा साहब के नाम था, उनके साथ था, उसको बेइंतहा पसंद किया और उसकी पसंदीदगी इस कदर बढ़ गई कि आपने 5 दिन में उसको 20,000 दफ़ा देखा है, 20,000 लोगों ने देखा है, 4,000 घंटे से ज़्यादा देखा जा चुका है, 1,000 सब्सक्राइबर मेरे बढ़ चुके हैं और इसके साथ ही साथ 300 से ज़्यादा उस पर कमेंट्स भी हैं। तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो अपने नॉस्टैल्जिया में वापस गए। और मुझे अंदाज़ा बिल्कुल नहीं था कि लोग सबरंग से और उसके शकील आदिलज़ादा से इतनी मोहब्बत करते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि सबरंग डाइजेस्ट और शकील आदिलज़ादा के लिए बहुत सारे लोगों ने मुझसे फरमाइश की है कि मैं पार्ट 2 भी करूँ। मैं आपसे वादा करता हूँ कि जब मैं दोबारा पाकिस्तान जाऊँगा, कराची जाऊँगा, जो ग़ालिबन जनवरी में जाऊँगा या दिसंबर में जाऊँगा, तो शकील भाई से रिक्वेस्ट करूँगा, वो मान भी जाएंगे कि एक प्रोग्राम सिर्फ शकील आदिलज़ादा साहब और सबरंग डाइजेस्ट पे किया जाए और कोई बात ना पूछी जाए, कहानियों के बारे में पूछा जाए, क्यों बंद हो गया ये पूछा जाए और मैं कम से कम बोलूँ, अब वो ज़्यादा से ज़्यादा बोलें ताकि आप लोग इसको देखें और आप बहुत ज़्यादा खुश हो। मेरी दरख्वास्त है कि आप लोग इसी तरह सब्सक्राइब करते रहिए और अपने दोस्तों से भी कहिए कि सब्सक्राइब करें। आज के प्रोग्राम में मैं आपको एक मुंतखब कहानी सुना रहा हूँ। ये मुंतखब कहानी पाकिस्तान के हालिया सैलाब के हवाले से है। तहरीर है जनाब फरनूद आलम साहब की और ये जंग में कॉलम की सूरत में छपी है, लेकिन इतनी मार्कतुलारा तहरीर है कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा आम होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पढ़ना चाहिए। तो तहरीर का नाम है रावी को बहने दो। इसके मुसन्निफ हैं फरनूद आलम और आपके सामने मैं पढ़ के सुना रहा हूँ आफ्ताब रिजवी। पाकिस्तान एक दिलचस्प मुल्क है जहाँ सुबह बताया जाता है कि पानी ख़त्म हो गया और शाम को बताया जाता है कि मुल्क पानी में डूब गया। जहाँ कई इलाके से लोग इसलिए हिजरत कर गए कि पानी ख़त्म हो गया था और कई इलाके मिट गए कि वहाँ पानी आ गया था। पानी के इस होने और ना होने के बीच कहीं बड़ा सा इख्ला है जहाँ आबी माहिरीन पैदा होते हैं। इन माहिरीन ने नस्ल दर नस्ल एक लफ्ज़ डैम रटा हुआ है। सवाल कुछ भी हो, इसका जवाब डैम होता है। पानी का बहरान क्यों पैदा हो गया? डैम नहीं बनाए गए। सैलाब क्यों आ रहे हैं? डैम नहीं बनाए गए। इन माहिरीन की पढ़ी लिखी नस्ल ने जैसे तैसे करके 2 नई इस्लाहात ज़बान पर चढ़ा ली हैं, एक क्लाइमेट चेंज, दूसरा क्लाउड बस्ट। इन 2 इस्लाहात की जुगाली करते हुए भी ये तान ले जाकर डैम पर ही तोड़ते हैं। सैलाब क्यों आया? क्लाउड बस्ट की वजह से। क्लाउड बस्ट क्यों हो रहे हैं? क्लाइमेट चेंज की वजह से। अब मसले का हल क्या है? डैम बनाने पड़ेंगे। कर लो बात। जैसे घर में गिलास टूट जाए तो इल्ज़ाम दूध पीते बच्चों पर डाल दिया जाता है, ऐसे ही जब सैलाब आता है तो मौसमी माहिरीन सारा इल्ज़ाम किसी मजहूल डैम के सर मुंड कर आगे बढ़ जाते हैं। मौसमियाती तब्दीली बिलाशुबा एक हकीकत है। ज़मीन का दर्जा हरारत बढ़ रहा है। ग्रीनलैंड 250 से 300 अरब टन बर्फ सालाना खो रहा है। अंटार्कटिका की बर्फबानी चादरें तेज़ी से पिघल रही हैं। समंदर की सतह बुलंद हो रही है। फसलें तबाह हो रही हैं। हिजरत का एक लामुतनाही सिलसिला चल पड़ा है। मौसमियाती रूट मुतासिर होने की वजह से कई परिंदों और जानवरों की बका खतरे में है। कहत का खतरा पहले ही से कहीं ज़्यादा बढ़ चुका है। ये हक़ाइक़ है, मगर सवाल ये है कि क्या इस साल जो सैलाबी रेलों ने तबाही मचाई, इसकी जिम्मेदारी फ़कत क्लाइमेट चेंज पर आयद होती है? इसका सवाल का जवाब सब दे रहे हैं, मगर पानी से कोई नहीं पूछ रहा कि इसके क्या एहसासात हैं। करीबी ज़राए का कहना है कि पानी बहुत नाराज़ है, क्लाइमेट चेंज पर भी नाराज़ है, मगर ये नाराज़गी टोटल नाराज़गी का 20% भी नहीं। ज़्यादा नाराज़गी इस बात पर है कि इसके इलाके पर मुसलसल कब्ज़ा हो रहा है। फिर लोग तंज भी कर रहे हैं। ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं कि पानी अपनी आमद से पहले ख़त नहीं लिखता कि मुझे एयरपोर्ट आकर रिसीव कर लो। अब ये कोई बात है भला? ख्वाजा साहब महकमा दिफा से है, इसलिए मालूमात की कमी है। महकमा मौसमियात से पूछ लेते तो जान पाते कि पानी ने 15 साल पहले ही सैलाब के हाथ तफसीली ख़त भेजकर अपने इरादे ज़ाहिर कर दिए थे। ज़ेर-ए-आब आने वाले कई इलाके इस ख़त के गवाह हैं। जब दरियाओं में शहर बसाना सरकारी मंसूबों में शामिल हो तो पानी ने ख़त के साथ साथ
قدرت کی عدالت سے نوٹس بھجوانا بھی شروع کر دیے تھے۔ ایک نوٹس میں پانی نے یہ بھی لکھا تھا کہ میری یادداشت میں وہ راستہ بھی ہزاروں سال تک رہتا ہے جہاں سے میں صرف ایک بار گزروں۔ راوی اور چناب سے تو میرا تعلق ہی پرانا ہے، یہ میرا ریور بیڈ صدیوں پرانا ہے۔ کوئی راوی پہ اپنا بستر ڈال لے اور میں چپ چاپ دیکھتا رہوں گا، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ کسی بھی نوٹس کا مثبت جواب دینے کے بجائے پانی کے راستے میں مزید رکاوٹیں کھڑی کر دی گئیں۔ پھر ایک ہی راستہ بچ گیا، آپریشن۔ پانی نے اسی طرح کا ایک بے رحم آپریشن شروع کر دیا جو پنجاب حکومت نے تجاوزات ہٹانے کے لیے پنجاب بھر میں شروع کر رکھے ہیں۔ اب ڈھور ڈنگر بہ رہے ہیں اور انسان ہجرت کر رہا ہے، مگر پانی کیا کرے؟ وہ سعود عثمانی کا شعر ہی سنا سکتا ہے کہ کہا نہیں تھا کہ دریا کے رستے مت روکو کہ سیلے آپ کو قبضے چھڑانے آتے ہیں۔ کلائمیٹ چینج ایک مستقل حقیقت ہے، مگر آج ایک سوال اور ہے، کیا اس بار دریاؤں کی گنجائش سے زیادہ پانی آیا ہے؟ نہیں۔ 2.5 لاکھ کیوسک کے ریلوں کو تو راوی ہنستے کھیلتے ہی پی جاتا ہے۔ چناب پہلے ہی 8 لاکھ کیوسک کے ریلے بغل کے نیچے سے گزار دیتا تھا۔ 10 لاکھ کا ریلا بھی آ جائے تو اس کے ماتھے پر بل نہیں پڑتا۔ ہم پانی کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے ڈیم اور کلائمیٹ چینج کی جگالی کر رہے ہیں۔ یہ بات پانی کو تنگ کر رہی ہے۔ اشو لال کہتے ہیں دریا خاموش دیوتا ہے، مگر یہ دیوتا کئی برس سے اپنی خاموشی توڑ چکا ہے۔ چیخ چیخ کر بتا رہا ہے کہ میں پہلے ہی ڈیم سے بہت تنگ آ چکا ہوں۔ ڈیم میرا بہاؤ روکتا ہے اور بہاؤ میرا مقدر ہے۔ مجھے راوی اور چناب میں ٹہلنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ قدرت نے میرے ذمے کچھ کام لگائے ہیں۔ ذرا سنیے یہاں پہ، قدرت نے میرے ذمے کچھ کام لگائے ہیں۔ میں بہتا ہوں تو ریت کے ساتھ سلٹ بھی لے کر آتا ہوں۔ سلٹ کی قیمت ڈیلٹا سے پوچھو اور کسان سے پوچھو، پھر بھی یقین نہ آئے تو مچھیروں کی بستی میں جا کر پوچھو۔ سلٹ قدرتی کھاد ہے جو صرف مجھے پتا ہے کہ کہاں سے ملتی ہے۔ یہ کھاد دے کر میں زمینوں کو زرخیز کرتا ہوں، آبی حیات کے لیے ماحول بناتا ہوں، مینگروو کے درخت اگاتا ہوں جو طوفان، کٹاؤ اور سیلاب کی تباہ کاریوں سے ساحلوں کو بچاتے ہیں۔ میں زمین کی تہوں میں انرجی دیتا ہوں، سمندر میں اترتا ہوں، وہاں میٹھے کھارے کا توازن بناتا ہوں، خود کو بخارات میں بدلتا ہوں، بادل بن کر پھر سے برستا ہوں اور پھر سے دریاؤں میں آتا ہوں اور زندگی کو ریچارج کرتا ہوا واپس سمندر میں اترتا ہوں۔ رکاوٹوں کی وجہ سے میرا یہ چکر پورا نہیں ہو رہا، مینگرووز ختم ہو رہے ہیں، زمین مر رہی ہے۔ ظاہر ہے میرا چکر نہیں چلے گا تو گلشن کا کاروبار کیسے چلے گا؟ مجھے بہنے دیا جاتا تو سجاد علی کو کبھی بھی جے راوی دے وچ پانی کوئی نہیں گانا نہیں پڑتا۔ تم نے ٹھیکیداروں کی سنی، آج بربادیوں کا سوگ منا رہے ہو۔ پھر میرے تعلق داروں کی سن لیتے تو آج راوی کے زندہ ہونے کا جشن منا رہے ہوتے۔ نوجوان جوڑے پھول اور شیرنی دریا کے سپرد کر کے منتیں مانگ رہے ہوتے۔ لوگ شام کے وقت خاموش سنہرے پانیوں میں سورج کا اترنا دیکھ رہے ہوتے۔ ملاحوں کی زبانی راوی کی کہانی سن رہے ہوتے۔ کل ملا کر کہانی یہ ہے کہ زندگی بہاؤ کا نام ہے۔ زندگی کے واسطے پانی کو بہنے دو، راوی کو بہنے دو۔ فرنود خان۔ کیا کمال کی تحریر ہے، امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گی۔ اگلے ہفتے انشاءاللہ میں آپ کو حمایت علی شاعر صاحب کے صاحبزادے کے ساتھ ایک نشست میں ملوں گا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سارے پروگرام پسند آئیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔